बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप KNN देख रहे हैं, मैं शहाब अब्बास हूँ। आज का ख़ुसूसी प्रोग्राम एक ऐसी शख्सियत के बारे में जिसका इस खित्ते पे बड़ा गहरा असर है। इस वक्त मैं वादी समानी के इलाके अब्दुल्लापुर में मौजूद हूँ, जिसका साबका नाम हरीपुर था। यहाँ पे एक ऐसी शख्सियत का मज़ार मौजूद है, एक ऐसी शख्सियत हुई हैं जिनका इल्मी और रूहानी बहुत बड़ा गहरा इस इलाके से ताल्लुक़ है और बहुत ज़्यादा असर है। मेरी मुराद हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल्ला साहब, जिनका मज़ार यहाँ पर मौजूद है अब्दुल्लापुर हरीपुर में, और पगलीन शरीफ इस जगह का नाम है। ये पहाड़ों के दरमियान ये जगह मौजूद है और इंतहाई मुश्किल रास्ता यहाँ पर आता है, लेकिन बड़ी तादाद में लोग यहाँ पहुँचते हैं। आज उनका सालाना उर्स है और उनकी करामात क्या हैं, उनकी शख्सियत से मुतल्लिक आज के इस ख़ुसूसी प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ़ लोगों से बातचीत करेंगे। उनके मज़ार के हवाले से भी आपको मुख्तलिफ़ चीज़ें दिखाएँगे। किसी ने पूछा, मेरे आंखों के सामने सवाल किया गया, पीर अतीकुर रहमान साहिब आप बताएं कि मुफ्ती अब्दुल्ला खमाई रहमतुल्लाह ताला अलैहि व रदियल्लाहु ताला अन्हु की क्या हसीयत थी। आपने फरमाया मुफ्ती अब्दुल्ला खमाई कोई आम शख्सियत नहीं थी, उनके पास कोई आम इल्म नहीं था, वो इल्म के दरिया भी नहीं थे, इल्म के समंदर हुआ करते थे। करते पर्दा पोशी की होया जे दुनिया तो एक टुर गए लाल खामोशी। वाहिद साहब, अल्लामा कारी मोहम्मद यूनुस फाकी साहब, मेहमानान गिरामी, जुमला हाज़रीन इस्लामीन, इस इलाका की पहचान, इस इलाका कोई नहीं जिसने सर हिलाया मैंने उसके सर पे आ जाना। आखे हलीमा कोई नहीं ओ मेरे वाला जेड़ा सब सोने लेके आइया जेड़ा सब सोने लेके आइया हसदा ते होनी सजरी सवेरे, हसदा ते होनी सजरी सवेरे, हसदा ते होनी सजरी सवेरे ओ तो चल चुनेला। असल में बात यह है कि जो सूफियाना कलाम होता है उसमें हमारा ज़ौक़ भी उतना ही होगा। नाज़रीन, इस इलाके की मुमताज़ आलिम दीन, मुमताज़ शख्सियत अल्लामा कारी प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल्लापुर में हम इस वक्त मौजूद हैं और अब्दुल्लापुर में आज जिस शख्सियत का उर्स मनाया गया, उनसे मुतल्लिक चंद बातें इनसे पूछते हैं कि जो जिनके नाम पे इस हरीपुर से अब्दुल्लापुर हुआ, उस शख्सियत के बारे में हमारे नाज़रीन को बताएं, ताकि हमारे नाज़रीन जान सकें कि हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल्ला साहब जो हुए हैं उनकी ज़िंदगी से मुतल्लिक हमारे नाज़रीन को बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल्ला खमाई साहब रहमतुल्लाह अलैह ये कदीम उलमा में से हैं और ये फाज़लीन देवबंद से हैं। सही। और बाद में ये पीर हैदर शाह साहब जो हैं जलालपुर से, वहाँ से बेअत भी हुए सिलसिला आलिया चिश्तिया में। सही। गोया कि ये खालिसतन आशिक रसूल, सहीउल अक़ीदा और आलिम दीन, बड़े पाए किस्म के जलील क़दर आलिम दीन थे। सही। और इसके अलावा ये आलिम दीन होने के साथ हर आलिम जो होता है ये मुदर्रिस नहीं होता है जी। इनकी मुख्तलिफ हैसियतें हैं। सही। एक तो ये है कि ये आलिम दीन होने के साथ साथ मुदर्रिस भी थे, ये आलिम घर भी थे। सही। इन्होंने दूसरे लोगों को आलिम बनाया भी है। सही। तो ये हर आलिम के अंदर ये शान नहीं होती। तो इन्होंने दर्स कायम किया यहाँ पर पगलीन शरीफ में। ये मस्जिद के साथ जो आपने देखा है यहाँ पत्थर होते थे। तो इनके जो बेटे हैं मौलाना अब्दुर्रहमान साहब ने भी बताया, तो यहाँ पत्थर होते थे और यहाँ पर गोया कि ये दर्स हदीस और दर्स फ़िक़्ह और ये
علوم کا درس دیا کرتے تھے. صحیح. تو پائے کے مدرس ہونے کے ساتھ ساتھ مدرس ہم اس کو بولتے ہیں جو درس نظامی کے علوم فقہ اور یہ صرف و نحو و اصول حدیث اور تفسیر کے علوم پڑھا سکے, اس کو ہم مدرس بولتے ہیں. اس کے ساتھ جو ہیں یہ جو ہیں وہ مصنف بھی تھے. اس دور میں فوٹو اسٹیٹ مشین نہیں تھی. میں نے دیکھا ان کے کتب خانے میں بہت سی کتابیں دیکھی ہیں جو عربی زبان میں انہوں نے نقل کی ہیں. تو جو عالم ہوتا ہے نا وہ عربی زبان بغیر اعراب کی پڑھتا ہے. تو ان کے کتب خانے میں اکثر جو کتابیں ہیں وہ بغیر اعراب کی, اور کچھ بہت سی کتابیں انہوں نے جو ہیں وہ خود اپنے ہاتھ سے لکھی ہوئی ہیں. یہ دوسری ایک حیثیت میں بتا رہا ہوں. ایک تیسری حیثیت میں نے جو جانی ہے کہ یہ بڑے اچھے خوش نویس اور کاتب بھی تھے. یعنی یہ بہت اچھے کاتب, ان کی ہاتھ سے لکھا ہو وہ قرآن مجید کا نسخہ بھی ہے, اور ایک اور کتاب بھی میں نے ان کی دست مبارک سے لکھی ہوئی دیکھی ہے, اور یوں پتہ چلتا ہے کہ یہ بس یوں تاج کمپنی کی پرنٹ ہے, اتنی نفاست اور صفائی کے ساتھ. اور پھر ایک جناب ان کی اور شان اور حیثیت جو اجاگر ہوئی کہ یہ اللہ کے ولی کامل بن گئے. کہ ایک اللہ والے سے جب ان کی نسبت ہوئی تو پہلے یعنی کیا تھا اور بعد میں کیا ہوا. ایک اللہ والے کے ساتھ جب نسبت ہوئی تو ایک ولی کامل بن گئے اور درویش کامل بن گئے, اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر یہ مقام عطا فرمایا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر شاہ صاحب یہ جنگل میں منگل آپ کو نظر آتے ہیں, اور یہ اولیاء کرام کی یہی شان ہے کہ انہوں نے پہاڑ کے دامن میں ڈیرا لگایا اور مخلوق خدا جو ہے وہاں پہنچ گئیں. ہمارے ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے ایک بات پر انہوں نے فرمایا کہ مولانا کوئی جگہ مرکز نہیں ہوتی, جہاں پر اللہ والا بیٹھ جاتا ہے وہی جگہ مرکز ہے. مزید آپ کو پوچھنا چاہیں جی یہ بتائیے گا کہ آج مختلف مکاتب مختلف جس فرقوں سے آپ کہہ سکتے ہیں یہاں لوگ عقیدت رکھتے ہیں, آتے ہیں اور عرس میں شرکت کرتے ہیں, تو آپ اس چیز کو کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ ایک ایسی شخصیت کو تمام مکتبہ فکر میں مقبول ہو؟ ماشاء اللہ, یہ جو صوفی لوگ ہوتے ہیں نا, جو بزرگ اور درویش لوگ ہوتے ہیں, یہ تمام مکاتب فکر میں جو ہیں یہ مشہور ہو جاتے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اللہ کرنے والے لوگ ہیں. انہوں نے جہاں یہ علم پھیلایا, اللہ کی رضا کے لیے کام کیا, اور جو ہے وہ یہاں پر ریاض سے پاک یہاں ایسا ماحول ہے, تو اللہ کی رضا کے لیے کام کیا, اور اللہ کی رضا کے لیے اللہ کا ذکر بھی کیا, اور مخلوق خدا کو جو ہے نوازا بھی ہے. اس لحاظ سے یہ زاہد بھی تھے, کسی سے کوئی لالچ نہیں ہے. اور یہ حدیث پاک ہے کہ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ تم دنیا میں زہد اختیار کرو, جو ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ تم سے محبت فرمائے گا, اور لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس کا بھی لالچ نہ کرو تو لوگ بھی تم سے محبت کریں گے. اب یہی وجہ ہے کہ اللہ کے بھی محبوب ہیں اور لوگوں کے بھی محبوب ہیں. جی بہت شکریہ. ماشاء اللہ. ناظرین, آج کے اس خصوصی پروگرام میں آپ نے اس علاقہ کی ممتاز روحانی اور علمی شخصیت کے بارے میں تفصیل سے جانا. اس خصوصی پروگرام سے اپنے میزبان سید شہاب عباس کو اجازت دیجیے. اللہ حامی و ناصر.